अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं अदरीस मुग़ल हूँ और हमारा एक सिलसिला है बुक रिव्यू का। किताब का हम तारफ़ आपसे करवाते हैं। आज जिस किताब का तारफ़ हम आपसे कराने जा रहे हैं वो है जेफ कैलर की किताब एटीट्यूड इज़ एवरीथिंग। जेफ कैलर एक अमेरिकन आथर है और अमेरिकन एक्सेंट में अपनी जो है वर्ड्स हैं उसको बेहतरीन तरीके से एक्सप्लेन करना जानते हैं। इनकी एक किताब है हेयर इज़ योर सक्सेस। ये 62 एसेज हैं और हर जो है ऐसे वो एक मास्टरपीस है। तो इन्होंने इस किताब में कोई 13 बाब जो हैं बांधे हैं। 13 जो है मुख्तलिफ चैप्टर्स हैं इस बाब के और हर बाब का एक बड़ा बामकसद जो है उन्वान है और उसकी इन्होंने तशरीह की है। सबसे पहले नंबर पे जो इन्होंने बाब का नाम रखा है वो है सक्सेस बिगन्स इन माइंड, कि जो कामयाबी होती है वो हमारे जहन से शुरू होती है। हमारा जहन जो है वो जब ये सोच लेता है भी मैंने इस काम में जो है या जो भी कोई मेरा मकसद है उसमें कामयाबी हासिल करनी है तो वो फिर एक इरादा मुसम्मम करना पड़ता है। तो आधी से ज़्यादा कामयाबी हमारे जहन से शुरू होती है। जब हम ये सोचेंगे भी ये हम कामयाबी नहीं हासिल कर सकते या अपना इस तरीके से हमारी बॉडी लैंग्वेज या हमारा जेस्चर साथ नहीं देगा तो फिर हम कामयाब नहीं हो पाएंगे। नंबर 2 पे है योर एटीट्यूड इज़ विंडो टू द वर्ल्ड। आपका जो रवैया है वो दुनिया को देखने का एक जो है वो रोशनदान है। आप जिस तरीके से दुनिया को देखते हैं वो उसी तरीके से नज़र आती है, उसी तरह की नज़र आती है। अगर आप ये सोचेंगे भी दुनिया में यह धोखा है, फ्रॉड है, इसमें हम कामयाब नहीं हो सकते तो वो अल्टीमेटली आपके साथ ऐसा ही होगा। अगर आप कहेंगे भी हमें बहुत सारे मौके हैं दुनिया में, हम ज़रूर कामयाब होंगे, हम ज़रा सा बेहतर परफॉर्म करेंगे तो ज़रूर कामयाब होंगे, तो ये कामयाबी जो है ना हमें ज़रूर मिलेगी। तीसरा इनका बाब है यू आर द मैग्नेट ऑफ ह्यूमन। अगर अपनी पर्सनैलिटी, अपने आप को, अपनी शख्सियत को इस तरीके से फ्रेम करें, इस तरीके से पोर्ट्रे करें भी दूसरे ह्यूमन बीइंग्स आपकी तरफ खींचे चले आएँ। आप अपने जो है ना अच्छे खूबियाँ जो हैं अडॉप्ट करें और जो कमज़ोरियाँ हैं उनको आहिस्ता आहिस्ता दूर करें तो आप ज़रूर कामयाब हो जाएंगे। चौथा बाब जो है उसमें पिक्चर यूर वे टू सक्सेस। आपने एक मंजिल पे पहुंचना है तो आपने रास्ता जो है वो आपने उसका तयन करना है। वो रास्ता कैसा होना चाहिए ये आपका इंतखाब है। अपने रास्ते को चुनना आपके इख्तियार में है और उसका पूरी आप एक फ़िल्म बनाएं दिमाग में। मंजिल तक पहुंचना है, किस तरह पहुंचना है, रास्ता कैसा होगा, ये सारा इस बाब में इन्होंने बयान किया है। 5वां बाब है मेक अ कमिटमेंट एंड यू विल मूव द माउंटेन्स। अगर आप किसी काम का इरादा कर लें तो आप पहाड़ों को हिला के रख देंगे और इसमें कोई शक नहीं। आप देखें एक तारीख पूरी भरी पड़ी है, जब किसी ने किसी काम का इरादा कर लिया, चाहे पहाड़ों से कोई शहद की नहर जो है या दूध की नहर निकालने का फराहात का इरादा हो या जो है इसी तरीके की बहुत सारी मिसालें हैं कि जब किसी ने कोई काम करने का इरादा कर लिया तो वो फिर काम ज़रूर हो जाता है। जैसे पाउलो कोएल्हो की किताब का ही ये एक पैगाम है, एक मैसेज है कि जब आप किसी काम का इरादा करने की ठान लेते हैं तो सारी कायनात आपको वो उस काम में कामयाब होने के लिए आपका साथ देने खड़ी हो जाती है। छठा बाब है टर्न योर प्रॉब्लम्स इनटू योर अपॉर्चुनिटीज़। जो आपकी प्रॉब्लम्स है ना ये आपको कमज़ोर नहीं बनाती, ये आपको मजबूत बनाती हैं। ये आपको तरीके सिखाती हैं अपनी कामयाबी के लिए, ऐसे मौके ढूंढने के लिए जिससे आपको कामयाबी मिलती है। तो अपनी जो है आपकी कमज़ोरियां जो हैं उनको अपनी जो है ना ताकत बनाएं और एक अपॉर्चुनिटी के तौर पे उसको इस्तेमाल करें। 7वां है वॉच यूर वर्ड्स। इस चैप्टर में मुसन्निफ़ ने कहा है भी अपने जो है ना अल्फाज उसका सही इस्तेमाल करें। हमेशा एनर्जी से भरपूर मुस्बत अंदाज में अल्फाज का इस्तेमाल करें, क्योंकि अल्फाज जो हैं वो इंसान को वो करने पर मजबूर करते हैं जो वो बयान कर रहा होता है। अगर आप नेगेटिव कोई अल्फाज इस्तेमाल करेंगे, तख़रीबी अल्फाज इस्तेमाल करेंगे तो आप काम भी वैसे ही करेंगे।
اگر آپ تعمیری الفاظ استعمال کریں گے، پازیٹیو سوچیں گے اور آپ کے اندر ایک جذبہ اور انرجی کے الفاظ ہوں گے تو آپ اسی طریقے سے ایکٹ کریں گے اور منزل آپ کو فوراً مل جائے گی۔ 7واں باب ہے اسٹاپ کمپلیننگ۔ آپ جو ہے نا وہ شکوے کرنا، گلے کرنا چھوڑ دیں۔ بھئی میں ایسے پیدا ہوا ہوں، مجھے کچھ نہیں ملا، میرے والدین ایسے ہیں، مجھے حالات ایسے ملے ہیں، مجھے ماحول ایسا ملا ہے، یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ شکایات ہیں، اس کو چھوڑ دیں۔ جو آپ کر سکتے ہیں نا وہ کریں۔ اس کے لیے بہت سارے مواقع آپ کے پاس موجود ہیں، بہت ساری جو ہے نا ذرائع آپ کے پاس موجود ہیں۔ ایک کام کو بندہ 20 طریقے سے کر سکتا ہے اور ڈیفرنٹ طریقے سے، بڑے ڈیسنٹ طریقے سے کر سکتا ہے۔ تو جب ہم کمپلین کرنا چھوڑ دیں گے، جب ہم پازیٹیو سوچیں گے تو ہم ضرور کامیاب ہیں۔ 9واں باب جو ہے اس میں جو ہے مصنف نے باندھا ہے، اس میں ہیون ہیلپ دوز ہو ایکٹ۔ اس کا مطلب ہے بھئی جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں نا، خدا ان کی مدد کرتا ہے۔ گاڈ ہیلپ دوز ہو ہیلپ دیم سیلف۔ یا عملی طور پر جیسے کہ علامہ اقبال نے فرمایا ہے بھی عملیت پسند جو ہے نا مسلمان، وہ اس ملا سے کہیں بہتر ہے جو ممبر پہ بیٹھ کے تقریریں کرتا ہے، یا اس خانقاہ کے اس متولی سے کہیں بہتر ہے جو صرف ذکر الہی پہ فوکس رکھتا ہے لیکن وہ جہاد کی ترغیب نہیں دیتا، یا وہ عملی طور پر دین پر یا کسی بھی زندگی کے شعبے میں عملی طور پر کودتا نہیں، زندگی کے سارے تقاضے پورے نہیں کرتا۔ 10واں جو ہے باب، اس میں مصنف نے لکھا ہے بھی ایسوسیٹ ود پازیٹیو پیپل۔ آپ پازیٹیو لوگوں سے جڑیں، ایسے لوگ جو زندگی میں کچھ کرنا چاہتے ہیں، جن کی سوچ مثبت ہے، جو صحیح ڈائریکشن میں جا رہے ہیں، جن کی سمت کا تعین بالکل ٹھیک ہے، آپ ایسے لوگوں کے ساتھ جڑ جائیں۔ کسی رائٹر نے لکھا ہے بھی آپ جو ہے نا روزانہ ایسے 5 لوگ جن سے آپ ملتے ہیں ان کا آپ ایوریج ہوتے ہیں۔ تو اس طرح کچھ تخلیقی لوگوں سے ملیں، کچھ پازیٹیو لوگوں سے ملیں، کچھ عملی لوگوں سے ملیں، کچھ مطلب مذہبی رجحان والے لوگوں سے ملیں، یا جو بہت اچھا وقت کے لحاظ سے، ٹائم کے لحاظ سے اچھا پرفارم کر رہے ہیں، ان سے ملیں تو آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ 11واں چیپٹر جو ہے اس میں مصنف نے لکھا ہے کنفرنٹ یور فیئرز اینڈ گرو۔ آپ جن چیزوں سے ڈرتے ہیں نا اس کا مقابلہ کریں، اپنے ڈر کا مقابلہ کریں اور آپ گرو کر جائیں گے۔ جیسے کہ سمری ہم نے فرسٹ ایئر میں پڑھی تھی، ہز فرسٹ فلائٹ، ایک ینگ سیگل تھا تو اس نے کس طریقے سے وہ ڈرتا تھا اڑنے سے، اس کے والدین نے اسے ترغیب دی، اسے پھر طریقہ سکھایا اور وہ اس کا ڈر ختم ہوا تو وہ ساری زندگی کے لیے اپنی خوراک حاصل کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اسی طریقے سے یہ جو ڈر ہے نا ہمارے اندر، یہ ہمارے اندر ہی ہوتا ہے، جب ہم ایک قدم اٹھائیں گے، اس پر اوور کم کریں گے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ 11واں چیپٹر ہے، اس میں مصنف نے لکھا ہے گیٹ آؤٹ دیئر اینڈ فیل۔ اس نے کہا ہے بھی آپ کوشش کریں چاہے آپ فیل ہی ہو جائیں، چاہے آپ ناکام ہی ہو جائیں۔ جو انسان کوشش ہی نہیں کرتا اس ڈر سے کہ میں ناکام ہو جاؤں گا، وہ واقعی میں ناکام ہے، اور جو کوشش کرتا ہے اور ناکام ہو جاتا ہے وہ کامیاب ہے، کیونکہ یہ جو اس کی کوشش ہے نا اسے ایک نہ ایک دن ضرور کامیاب بنا دے گی۔ 13واں چیپٹر ہے، اس میں مصنف نے کہا ہے بھی نیٹ ورکنگ کریں اپنی لوگوں کے ساتھ۔ نیٹ ورکنگ مینز بھی آپ لوگوں کا بھلا کریں، لوگوں کے لیے اچھا کام کریں۔ جب آپ اچھا کام کریں گے تو اچھائی آپ کو ڈھونڈے گی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے، مفہوم ہے بھی جب تم لوگوں کے اچھے کام کرنے میں لگ جاتے ہو تو قدرت آپ کے اچھے کاموں میں لگ جاتی ہے۔ تو جب آپ لوگوں کی مدد کریں گے، لوگوں کے لیے بہتر سوچیں گے، بہتر کریں گے، تو کائنات ساری جو ہے نا آپ کی بہتری کے لیے لگ جائے گی۔ یہ کامیابی کے لیے ایک بہت زبردست کتاب ہے۔ اس کا جو کنٹینٹ ہے اس کو انگریزی میں بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کا اردو ترجمہ بھی ہے۔ تو یہ کتاب جو ہے آپ خرید سکتے ہیں، یہ ایک چھوٹی سی کتاب ہے، اس کو آپ خریدیں اور پڑھیں، یہ آپ کی زندگی میں انقلاب لے کر آئے گی انشاءاللہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، نیکسٹ حاضر ہوں گے آپ کے سامنے نئی کتاب کے تعارف کے ساتھ۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔